तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था
کہ یہ کیس سزائے موت کا کیس ہے یا عمر قید کا کیس ہے۔ آج سرکار یہ ثابت نہیں کر سکی کہ یہ سزائے موت یا عمر قید کا کیس ہے۔ ان کو بہت اپرچونٹیز ملی اور آج آ کے اگر کوئی بات بنتی ہے تو وہ صرف 2 سال کی بنتی ہے۔ پاپولر پولیٹیکل پارٹی پاکستان تحریک انصاف الیکشنز 8 فروری کو ہیں، اس سے پہلے، اور یہ کیسے پتہ چلایا جا سکتا ہے؟ آج بار بار جو بات سامنے آئی، جو ایک تاثر چل رہا تھا کہ یہ کیس سزائے موت کا کیس ہے یا عمر قید کا کیس ہے، آج سرکار یہ ثابت نہیں کر سکی کہ یہ سزائے موت یا عمر قید کا کیس ہے۔ ان کو بہت اپرچونٹیز ملی اور آج آ کے اگر کوئی بات بنتی ہے تو وہ صرف 2 سال کی بنتی ہے۔ پاپولر پولیٹیکل پارٹی پاکستان تحریک انصاف الیکشنز 8 فروری کو ہیں، اس سے پہلے، اور یہ کیسے پتہ چلایا جا سکتا ہے؟ آج بار بار جو بات سامنے آئی، جو ایک تاثر چل رہا تھا کہ یہ کیس سزائے موت کا کیس ہے یا عمر قید کا کیس ہے، آج سرکار یہ ثابت نہیں کر سکی کہ یہ سزائے موت یا عمر قید کا کیس ہے۔ ان کو بہت اپرچونٹیز ملی اور آج آ کے اگر کوئی بات بنتی ہے تو وہ صرف 2 سال کی بنتی ہے۔ پاپولر پولیٹیکل پارٹی پاکستان تحریک انصاف الیکشنز 8 فروری کو ہیں، اس سے پہلے، اور یہ کیسے پتہ چلایا جا سکتا ہے؟ آج بار بار جو بات سامنے آئی، جو ایک تاثر چل رہا تھا کہ یہ کیس سزائے موت کا کیس ہے یا عمر قید کا کیس ہے، آج سرکار یہ ثابت نہیں کر سکی کہ یہ سزائے موت یا عمر قید کا کیس ہے۔ ان کو بہت اپرچونٹیز ملی اور آج آ کے اگر کوئی بات بنتی ہے تو وہ صرف 2 سال کی بنتی ہے۔ پاپولر پولیٹیکل پارٹی پاکستان تحریک انصاف الیکشنز 8 فروری کو ہیں، اس سے پہلے، اور یہ کیسے پتہ چلایا جا سکتا ہے؟ آج بار بار جو بات سامنے آئی، جو ایک تاثر چل رہا تھا کہ یہ کیس سزائے موت کا کیس ہے یا عمر قید کا کیس ہے، آج سرکار یہ ثابت نہیں کر سکی کہ یہ سزائے موت یا عمر قید کا کیس ہے۔ ان کو بہت اپرچونٹیز ملی اور آج آ کے اگر کوئی بات بنتی ہے تو وہ صرف 2 سال کی بنتی ہے۔ پاپولر پولیٹیکل پارٹی پاکستان تحریک انصاف الیکشنز 8 فروری کو ہیں، اس سے پہلے، اور یہ کیسے پتہ چلایا جا سکتا ہے؟ آج بار بار جو بات سامنے آئی، جو ایک تاثر چل رہا تھا کہ یہ کیس سزائے موت کا کیس ہے یا عمر قید کا کیس ہے، آج سرکار یہ ثابت نہیں کر سکی کہ یہ سزائے موت یا عمر قید کا کیس ہے۔ ان کو بہت اپرچونٹیز ملی اور آج آ کے اگر کوئی بات بنتی ہے تو وہ صرف 2 سال کی بنتی ہے۔ پاپولر پولیٹیکل پارٹی پاکستان تحریک انصاف الیکشنز 8 فروری کو ہیں، اس سے پہلے، اور یہ کیسے پتہ چلایا جا سکتا ہے؟ آج بار بار جو بات سامنے آئی، جو ایک تاثر چل رہا تھا کہ یہ کیس سزائے موت کا کیس ہے یا عمر قید کا کیس ہے، آج سرکار یہ ثابت نہیں کر سکی کہ یہ سزائے موت یا عمر قید کا کیس ہے۔ ان کو بہت اپرچونٹیز ملی اور آج آ کے اگر کوئی بات بنتی ہے تو وہ صرف 2 سال کی بنتی ہے۔ پاپولر پولیٹیکل پارٹی پاکستان تحریک انصاف الیکشنز 8 فروری کو ہیں، اس سے پہلے، اور یہ کیسے پتہ چلایا جا سکتا ہے؟ آج بار بار جو بات سامنے آئی، جو ایک تاثر چل رہا تھا کہ یہ کیس سزائے موت کا کیس ہے یا عمر قید کا کیس ہے، آج سرکار یہ ثابت نہیں کر سکی کہ یہ سزائے موت یا عمر قید کا کیس ہے۔ ان کو بہت اپرچونٹیز ملی اور آج آ کے اگر کوئی بات بنتی ہے تو وہ صرف 2 سال کی بنتی ہے۔ پاپولر پولیٹیکل پارٹی پاکستان تحریک انصاف الیکشنز 8 فروری کو ہیں، اس سے پہلے، اور یہ کیسے پتہ چلایا جا سکتا ہے؟ آج بار بار جو بات سامنے آئی، جو ایک تاثر چل رہا تھا کہ یہ کیس سزائے موت کا کیس ہے یا عمر قید کا کیس ہے، آج سرکار یہ ثابت نہیں کر سکی کہ یہ سزائے موت یا عمر قید کا کیس ہے۔ ان کو بہت اپرچونٹیز ملی اور آج آ کے اگر کوئی بات بنتی ہے تو وہ صرف 2 سال کی بنتی ہے۔ پاپولر پولیٹیکل پارٹی پاکستان تحریک انصاف الیکشنز 8 فروری کو ہیں، اس سے پہلے، اور یہ کیسے پتہ چلایا جا سکتا ہے؟ آج بار بار جو بات سامنے آئی، جو ایک تاثر چل رہا تھا کہ یہ کیس سزائے موت کا کیس ہے یا عمر قید کا کیس ہے، آج سرکار یہ ثابت نہیں کر سکی کہ یہ سزائے موت یا عمر قید کا کیس ہے۔ ان کو بہت اپرچونٹیز ملی اور آج آ کے اگر کوئی بات بنتی ہے تو وہ صرف 2 سال کی بنتی ہے۔ پاپولر پولیٹیکل پارٹی پاکستان تحریک انصاف الیکشنز 8 فروری کو ہیں، اس سے پہلے، اور یہ کیسے پتہ چلایا جا سکتا ہے؟ آج بار بار جو بات سامنے آئی، جو ایک تاثر چل رہا تھا کہ یہ کیس سزائے موت کا کیس ہے یا عمر قید کا کیس ہے، آج سرکار یہ ثابت نہیں کر سکی کہ یہ سزائے موت یا عمر قید کا کیس ہے۔ ان کو بہت اپرچونٹیز ملی اور آج آ کے اگر کوئی بات بنتی ہے تو وہ صرف 2 سال کی بنتی ہے۔
पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी
کہ یہ سزائے موت یا عمر قید کا کیس ہے، ان کو بہت اپرچونٹیز ملی، اور آج آ کے اگر کوئی بات بنتی ہے تو وہ صرف 2 سال کی بنتی ہے۔ پاپولر پولیٹیکل پارٹی پاکستان تحریک انصاف الیکشنز 8 فروری کو ہیں، اس سے پہلے، اور یہ کیسے پتہ چلایا جا سکتا ہے؟ آج بار بار جو بات سامنے آئی، جو ایک تاثر چل رہا تھا کہ یہ کیس سزائے موت کا کیس ہے یا عمر قید کا کیس ہے، آج سرکار یہ ثابت نہیں کر سکی کہ یہ سزائے موت یا عمر قید کا کیس ہے، ان کو بہت اپرچونٹیز ملی، اور آج آ کے اگر کوئی بات بنتی ہے تو وہ صرف 2 سال کی بنتی ہے۔ پاپولر پولیٹیکل پارٹی پاکستان تحریک انصاف الیکشنز 8 فروری کو ہیں، اس سے پہلے، اور یہ کیسے پتہ چلایا جا سکتا ہے؟ آج بار بار جو بات سامنے آئی، جو ایک تاثر چل رہا تھا کہ یہ کیس سزائے موت کا کیس ہے یا عمر قید کا کیس ہے، آج سرکار یہ ثابت نہیں کر سکی کہ یہ سزائے موت یا عمر قید کا کیس ہے، ان کو بہت اپرچونٹیز ملی، اور آج آ کے اگر کوئی بات بنتی ہے تو وہ صرف 2 سال کی بنتی ہے۔ پاپولر پولیٹیکل پارٹی پاکستان تحریک انصاف الیکشنز 8 فروری کو ہیں، اس سے پہلے، اور یہ کیسے پتہ چلایا جا سکتا ہے؟ آج بار بار جو بات سامنے آئی، جو ایک تاثر چل رہا تھا کہ یہ کیس سزائے موت کا کیس ہے یا عمر قید کا کیس ہے، آج سرکار یہ ثابت نہیں کر سکی کہ یہ سزائے موت یا عمر قید کا کیس ہے، ان کو بہت اپرچونٹیز ملی، اور آج آ کے اگر کوئی بات بنتی ہے تو وہ صرف 2 سال کی بنتی ہے۔ پاپولر پولیٹیکل پارٹی پاکستان تحریک انصاف الیکشنز 8 فروری کو ہیں، اس سے پہلے، اور یہ کیسے پتہ چلایا جا سکتا ہے؟ آج بار بار جو بات سامنے آئی، جو ایک تاثر چل رہا تھا کہ یہ کیس سزائے موت کا کیس ہے یا عمر قید کا کیس ہے، آج سرکار یہ ثابت نہیں کر سکی کہ یہ سزائے موت یا عمر قید کا کیس ہے، ان کو بہت اپرچونٹیز ملی، اور آج آ کے اگر کوئی بات بنتی ہے تو وہ صرف 2 سال کی بنتی ہے۔ پاپولر پولیٹیکل پارٹی پاکستان تحریک انصاف الیکشنز 8 فروری کو ہیں، اس سے پہلے، اور یہ کیسے پتہ چلایا جا سکتا ہے؟ آج بار بار جو بات سامنے آئی، جو ایک تاثر چل رہا تھا کہ یہ کیس سزائے موت کا کیس ہے یا عمر قید کا کیس ہے، آج سرکار یہ ثابت نہیں کر سکی کہ یہ سزائے موت یا عمر قید کا کیس ہے، ان کو بہت اپرچونٹیز ملی، اور آج آ کے اگر کوئی بات بنتی ہے تو وہ صرف 2 سال کی بنتی ہے۔ پاپولر پولیٹیکل پارٹی پاکستان تحریک انصاف الیکشنز 8 فروری کو ہیں، اس سے پہلے، اور یہ کیسے پتہ چلایا جا سکتا ہے؟ آج بار بار جو بات سامنے آئی، جو ایک تاثر چل رہا تھا کہ یہ کیس سزائے موت کا کیس ہے یا عمر قید کا کیس ہے، آج سرکار یہ ثابت نہیں کر سکی کہ یہ سزائے موت یا عمر قید کا کیس ہے، ان کو بہت اپرچونٹیز ملی، اور آج آ کے اگر کوئی بات بنتی ہے تو وہ صرف 2 سال کی بنتی ہے۔ پاپولر پولیٹیکل پارٹی پاکستان تحریک انصاف الیکشنز 8 فروری کو ہیں، اس سے پہلے، اور یہ کیسے پتہ چلایا جا سکتا ہے؟ آج بار بار جو بات سامنے آئی، جو ایک تاثر چل رہا تھا کہ یہ کیس سزائے موت کا کیس ہے یا عمر قید کا کیس ہے، آج سرکار یہ ثابت نہیں کر سکی کہ یہ سزائے موت یا عمر قید کا کیس ہے، ان کو بہت اپرچونٹیز ملی، اور آج آ کے اگر کوئی بات بنتی ہے تو وہ صرف 2 سال کی بنتی ہے۔ پاپولر پولیٹیکل پارٹی پاکستان تحریک انصاف الیکشنز 8 فروری کو ہیں، اس سے پہلے، اور یہ کیسے پتہ چلایا جا سکتا ہے؟ آج بار بار جو بات سامنے آئی، جو ایک تاثر چل رہا تھا کہ یہ کیس سزائے موت کا کیس ہے یا عمر قید کا کیس ہے، آج سرکار یہ ثابت نہیں کر سکی کہ یہ سزائے موت یا عمر قید کا کیس ہے، ان کو بہت اپرچونٹیز ملی، اور آج آ کے اگر کوئی بات بنتی ہے تو وہ صرف 2 سال کی بنتی ہے۔ پاپولر پولیٹیکل پارٹی پاکستان تحریک انصاف الیکشنز 8 فروری کو ہیں، اس سے پہلے، اور یہ کیسے پتہ چلایا جا سکتا ہے؟ آج بار بار جو بات سامنے آئی، جو ایک تاثر چل رہا تھا کہ یہ کیس سزائے موت کا کیس ہے یا عمر قید کا کیس ہے، آج سرکار یہ ثابت نہیں کر سکی کہ یہ سزائے موت یا عمر قید کا کیس ہے، ان کو بہت اپرچونٹیز ملی، اور آج آ کے اگر کوئی بات بنتی ہے تو وہ صرف 2 سال کی بنتی ہے۔ پاپولر پولیٹیکل پارٹی پاکستان تحریک انصاف الیکشنز 8 فروری کو ہیں، اس سے پہلے، اور یہ کیسے پتہ چلایا جا سکتا ہے؟ آج بار بار جو بات سامنے آئی، جو ایک تاثر چل رہا تھا کہ یہ کیس سزائے موت کا کیس ہے یا عمر قید کا کیس ہے، آج سرکار یہ ثابت نہیں کر سکی کہ یہ سزائے موت یا عمر قید کا کیس ہے، ان کو بہت اپرچونٹیز ملی، اور آج آ کے اگر کوئی بات بنتی ہے تو وہ صرف 2 سال کی بنتی ہے۔
पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है,
आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद का केस है। उनको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिली और आज आके अगर कोई बात बनती है तो वो सिर्फ 2 साल की बनती है। पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इलेक्शंस 8 फरवरी को हैं, उससे पहले। और ये कैसे पता चलाया जा सकता है? आज बार बार जो बात सामने आई, जो एक तासुर चल रहा था कि ये केस सजाए मौत का केस है या उम्र कैद का केस है, आज सरकार ये साबित नहीं कर सकी कि ये सजाए मौत या उम्र कैद